अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। लंदन इस वक्त फिर पाकिस्तानी सियासत का महवर बना हुआ है और लंदन बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि पाकिस्तानी सियासत का महवर बना रहा है। जब नवाज शरीफ साहब को जलावतन किया गया था वो सऊदी अरब गए और वहाँ से फिर उसके बाद जब वो लंदन शिफ्ट हुए थे तो उनकी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी वहीं पे साइन हुआ था। और उसके बाद भी जब उनकी जो वो थी जोजा मोहतरमा कुलसूम नवाज साहिबा, वो भी जब हॉस्पिटल में एडमिट थी तो नवाज शरीफ साहब लंदन ही जाया करते थे, वहाँ पे भी उनकी उससे भी बड़ी मीटिंग्स वगैरह होती थी। और फिर उसके बाद वो पाकिस्तान वापस आ गए, जेल में चले गए। जेल में जब उनके साथ ऐसे हालात पैदा किए गए कि जिससे उनकी सेहत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई, तो फिर उसके बाद हाई कोर्ट से ज़मानत ली गई और उसके बाद परमिशन लेके उनको लंदन इलाज के लिए भेजा गया। तो उसके बाद से वो फिर पाकिस्तान वापस नहीं आए। तो जब भी जो पाकिस्तानी लीडरान थे उन्होंने कोई मशवरा करना होता था तो वो लंदन उनके पास जाते थे। शहबाज शरीफ साहब का नाम वैसे एग्जाइल उसमें ECL में डाल दिया गया हुआ था, तो उनके लिए लंदन जाना, मरियम नवाज़ का पासपोर्ट जो था वो भी उनके पास नहीं था, तो वो जब से उनके वालिद जो हैं वो लंदन गए उनसे मुलाकात नहीं कर सके। शहबाज शरीफ साहब का ये हुआ कि जब वो वज़ीर आज़म बने तो ज़ाहिर है उनका नाम ऑटोमेटिकली ECL से निकल गया, तो गए लंदन और जाके मिले नवाज शरीफ साहब से। हमजा शहबाज शरीफ भी पीछे दोनों लंदन गए और जाके वो भी मिले अपने ताया से। तो आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो थे उन्होंने जाना था अमेरिका, और जहाँ पे उन्होंने जनरल असम्बली से ख़िताब करना, लेकिन उससे पहले वो लंदन आए जहाँ पे उन्होंने क्वीन एलिज़ाबेथ के जो आखिरी रसूमात है उसमें वो शिरकत करेंगे। लेकिन उससे पहले आज 3 घंटे की उन्होंने अपने भाई के साथ मुलाकात की। बड़ी वो क्लोज़ मुलाकात थी। क्लोज़ इस सेंस में हम कह रहे हैं कि उस मुलाकात में 4 बंदे हमें बैठे हुए नज़र आए। सागदार साहब थे, शहबाज शरीफ साहब, उनका बेटा सलमान शहबाज और नवाज शरीफ साहब। ऐसे हसन हुसैन नवाज भी हमें नज़र आए वीडियो में, लेकिन जो मीटिंग का जब वो आया तो उसमें 4 बंदे जो बैठे हुए वो बैठे हुए थे। बाद में अब एक दूसरी मीटिंग भी होगी और उसके अंदर जो है ख्वाजा आसिफ को भी बुलाया गया, मरीम औरंगज़ेब को भी, शायद उसके अंदर जो है पार्टी अमूर और हुकूमती अमूर जो हैं उनके बारे में मशावरत की जाए। और उससे पहले हो सकता है कि जो मामला थे वो भी पार्टी से मुतल्लिक या हुकूमत के मुतल्लिक हो, लेकिन वो भी उनको पार्टी के दूसरे मेंबरान के सामने नहीं रखना चाहते होंगे, बड़े क्लोज रखना चाहते होंगे। क्योंकि इसहाक डार साहब जो हैं उनका आजकल काफ़ी चैनल्स पे हम इंटरव्यू देख रहे हैं तो उनका कंसर्न काफ़ी ज़्यादा इकॉनमी के ऊपर है। ज़ाहिर है उन्होंने अपने दौर के अंदर इकॉनमी में डॉलर को काफ़ी कंट्रोल रखा था, महंगाई काफ़ी नीचे लेके आए थे। उनको महंगाई जब मिली थी 12% थी, वो 4% पे नीचे लेके आए। डॉलर को वो नीचे लेके आए थे, पेट्रोल की कीमत कम की गई थी। तो आजकल भी उनका यही कहना है कि जो उन पर तनकीद की जाती थी कि वो बड़ा आर्टिफिशियल तरीके से डॉलर को रोक के रखते थे, डॉलर को रोकना नहीं चाहिए, लेकिन उनके उसी तरीकाकार से ये था कि महंगाई कम हुई थी। तो और आज हम फिर महंगाई बहुत ज़्यादा हुई है, बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। बिजली के बिल का ताल्लुक ज़ाहिर है डॉलर के साथ है, क्योंकि जब आप फर्नेस ऑयल ले रहे हैं और कोयला बाहर से दरामद करें अपने पावर प्लांट्स चलाने के लिए, तो आपको उनको डॉलर्स में पे करना पड़ता है। अब जो एक्सचेंज रेट डॉलर का बनता है उस हिसाब से आपको पैसे देने पड़े। पेट्रोल का भी यही है कि जो आपके 15 दिन का एक्सचेंज रेट बनता है उसके मुताबिक आपको पेट्रोल की जो कीमत है वो फिक्स होती है। वो कहते हैं, बड़ा शोर पाकिस्तान में मच जाता है कि जी दुनिया के अंदर ऑयल की कीमत जो है वो कम हो रही है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो है वो बढ़ जाती है। उसकी वजह यही है कि हमारे यहाँ पे डॉलर की कीमत बढ़ रही है। तो जब आपका 15 दिन का एक्सचेंज रेट अगर $25,227 आ रहा है तो आपने उसी रेशो के साथ उसको ज़रब देनी है। फिर उसके बाद आपने लेवी 50% करनी है, तो ₹37 तो आपकी लेवी हो चुकी हुई है। आपने जनवरी तक उसको 50 मुकम्मल करना है, फिर उसके बाद सेल्स टैक्स 17% स्टार्ट होना है। वो IMF की शराइत आपको पूरी करनी है, क्योंकि पिछली हुकूमत जो थी वो IMF के साथ यही मुआहिदा करके गई हुई थी। आप इकॉनमी को जिस हाल में वो छोड़ के गई थी, इनके लिए IMF के पास जाना बहुत ज़रूरी था। आज एक इकॉनमी के लिए अच्छी खबर ये आई है कि सऊदी अरब ने जो अपने डिपॉजिट $3 बिलियन पाकिस्तान में जमा कराए थे उसको रोल ओवर कर दिया 1 साल के लिए मजीद। सऊदी डेवलपमेंट फंड ने कि मजीद 1 साल वो पाकिस्तान के जो हैं फॉरेन रिजर्व का हिस्सा रहेंगे। और ये भी एक पाकिस्तान को अच्छी मतलब अपॉर्चुनिटी मिल गई कि उनके ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं वो ज़्यादा रहेंगे। और बल्कि माहिरीन तो ये भी कह रहे थे कि पाकिस्तान को चाहिए कि जो इंटरनेशनल मालियाती इदारे हैं उनके साथ कोई ना कोई निगोसिएशन करें
کہ جو اس وقت سیلاب آیا ہوا ہے اس کی جو تباہ کاریاں ہو رہی ہیں اس کے لیے انفراسٹرکچر کو بلڈ کرنے کے لیے جو ہمیں وسائل چاہیے کم از کم $30 بلین ہمیں چاہیے، تو وہ پاکستان کہاں سے پورے کر سکتا ہے؟ تو اس کے لیے ایک تو یہ ہے کہ جو پاکستان نے اپنی پیمنٹس کرنی ہوتی ہے، قرضے وغیرہ ادا کرنے ہوتے ہیں، تو اگر وہ 5 سال کے لیے مؤخر کر دیا جائے تو پاکستان کو بہت بڑا ریلیف مل جائے گا، کیونکہ اس وقت دیکھیں ہم گندم بھی امپورٹ کریں، ہم کاٹن بھی امپورٹ کریں، ہم نے اپنی ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹ کو پورا کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں کاٹن چاہیے، لیکن سندھ کے اندر سیلاب سے ساری کاٹن جو ہے آپ کی تباہ ہوئی ہے۔ تو یہ بڑے جو ہے نا وہ مسئلے جو ہیں پاکستان کے لیے بنے ہوئے ہیں سیلاب کی وجہ سے۔ اور وہی بات ہے کہ جب وزیر اعظم شہباز شریف نے شنگھائی کارپوریشن تنظیم کے ساتھ خطاب کیا تھا تو وہاں پہ انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ دیکھیں دنیا کے اندر جو موسمیاتی تبدیلیاں ہو رہی ہیں اس میں پاکستان کا حصہ تو صرف 1% ہے، لیکن پاکستان نتائج اس کے زیادہ بھگت رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے چائنا ہے، 7 آپ کے ملک نیبر ہمسایہ ملک ہے، 27% تو وہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے دنیا کی جو پولوشن ہے اس میں، کیونکہ وہاں پہ کوئلے کے پاور پلانٹس بہت زیادہ ہے۔ اس کے بعد یورپ جو ہے وہ بھی اب روس یوکرین وار کی وجہ سے جو آپ کی گیس مہنگی ہو رہی ہے، LNG نہیں مل رہی ہے، تو وہ بھی کوئلے کے اوپر جانا شروع ہو گیا۔ فرانس کے اندر بھی ہو رہا ہے، اور انڈیا میں تو جون کے اندر تو بہت زیادہ کوئلہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا، تو اور ظاہر ہے انڈیا خود بھی افیکٹ ہوگا، وہاں پہ بھی ہیٹ ویو آنی ہے، گرمی کی لہر بہت زیادہ ہونی ہے، لیکن پاکستان میں جو گلیشیئر پگھلتے ہیں اس کی وجہ سے بہت تباہی ہوتی ہے۔ دوسری کچھ ہماری اپنی بھی کوتاہیاں ہیں کہ ہم نے جو گزر گاہیں ہیں سوات اور کلام میں جہاں سے اب دریاؤں نے گزرنا، آپ نے وہاں پہ انفراسٹرکچر پہ انکروچمنٹ کر کے انفراسٹرکچر بنائے ہوئے ہیں، ہوٹلز بنائے ہوئے تھے، اب وہ جو ہوٹلز بنے ہوئے پانی کے درمیان انہوں نے آپ کی جو گزر گاہیں ان کو بلاک کر دیا، تو اس کی وجہ سے زیادہ آپ کی تباہیاں ہوئی ہیں پھر تو۔ اور جو نالے ندی نالے ان کی ہم صفائیاں نہیں رکھتے، آپ ادھر اسلام آباد میں دیکھتے ہیں E11 کے اندر ایک نالا ہے، اس کی صفائی نہیں ہوتی، جب بارشوں کا پانی آتا تو اس کے بعد وہ پانی جو ہے وہ گھروں کے اندر بھی جاتا ہے، ظاہر ان کی گزر گاہیں ان کو نہیں ملتی ہیں، تو مینجمنٹ کی بڑی سخت ضرورت ہے اور کرنی پڑے گی اب اس کی مینجمنٹ، ورنہ آپ یہ دیکھیں حالات بہت زیادہ خراب ہے سیلاب زدہ علاقوں میں، کیونکہ بیماریاں بہت پھیل رہی ہیں اور ڈاکٹرز وہاں پہ نہیں ہیں، اور جو والنٹیئر ڈاکٹر بھی جا رہے ہیں ان کے پاس اتنی فیسیلیٹیز نہیں ہے۔ پنجاب کے اندر تو وہ والنٹیئر ڈاکٹر کہہ رہے کہ ہمیں حکومت کی نظر ہی نہیں آتی، اب جو بندہ ہے جس کو بخار ہو رہا ہے اب اس کو پتہ نہیں ملیریا کی وجہ سے بخار ہے، ٹائیفائڈ کی وجہ سے، ڈینگی کی وجہ سے، لیکن چونکہ وہاں پہ وہ کٹ اویلیبل نہیں ہے جو ڈینگی کی تشخیص کر سکے تو اس کی وجہ سے بڑی مشکلات ہو رہی ہیں۔ لیکن سارے معاملات کے باوجود جو سابق وزیر اعظم عمران خان ہیں ان کی اپنی ہی ایک دنیا ہے، وہ اس دنیا میں رہتے ہیں کہ الیکشن کروا دیں۔ اب وہ الیکشن ہوں گے کیسے؟ ان سیلاب زدہ علاقوں کے اندر آپ کیسے الیکشن کروائیں گے؟ لیکن وہ اپنی ایک دنیا کے اندر رہ رہے ہیں اور وہ اپنی ذات سے نکلنا ہی نہیں چاہتے ہیں، جہاں پہ جلسے کر رہے ہیں تو سارے جلسے ان کے اپنے لیے ہیں، یہ نہیں کیونکہ عوام کے لیے۔ آج بھی انہوں نے کور کمیٹی کی ان کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے اندر کی خبر دی ہے جی یاز اکبر یوسف زئی نے، اور انہوں نے کہا ہے جی کہ عمران جو تھے اپنے جو ارکان تھے کور کمیٹی کے ان پہ برس پڑے، انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ویسے جن کے بارے میں شک ہوتا ہے وہ پرویز خٹک، فواد چودھری، بابر اعوان، ان کے بارے میں شک کیا جاتا ہے زیادہ کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے پتا جی کچھ لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، لیکن اگر آپ مجھے بائی پاس نہ کریں، مجھے بائی پاس کریں گے تو آپ نقصان میں رہیں گے، کیونکہ عمران کا صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس وقت مقبولیت کی انتہا کے اوپر ہے، تو جو بندہ ان کو چھوڑ کے جائے گا اس کا سیاسی کریئر کچھ بھی نہیں رہے گا۔ لیکن ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ فواد چودھری جو ہیں وہ بہت سی پارٹیاں بدل کے آئے ہیں، ان کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ پھر کسی پارٹی میں اگر ایڈجسٹ ہو جائیں گے جس کے بارے میں چانسز لگ رہے ہیں کیونکہ وہ اقتدار میں آنے والی ہے تو اس بہتی گنگا سے ہاتھ دھو لیں گے، ان کو فرق نہیں پڑتا خان کا۔ اور انہوں نے جی کہا ہے کہ جی پارٹی پالیسی کو عمل درآمد کروانے کے لیے اس کے نگران شیریں مزاری کو بنایا، کیونکہ ظاہر شیریں مزاری کو کسی نے بھی نہیں لینا PTI کے علاوہ، اور شیریں مزاری جو ہیں وہ اپنی جہالت کے عروج کے اوپر ہے، میں یہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن کبھی آپ ان کی ٹویٹس جا کے دیکھیں، وہ ایسی بچگانہ ٹویٹس کرتی ہیں کہ مجھے بعض دفعہ حیرت ہوتی ہے کہ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ پاکستان کے تعلیمی نظام کے اوپر تھا، میں نے شک کرنا چھوڑ ہی دی ہے کہ وہ PhD ڈاکٹر ہیں، اور لیکن ان کی ٹویٹس آپ دیکھیں کہ گھریلو عورتیں بھی ان سے بہت زیادہ بہتر ہوں گی، بہتر سوچ رکھتی ہوں گی، بہتر طریقے سے بات کر سکتی ہوں گی، بہتر طریقے سے سیاسی ان کو شعور ہوگا، لیکن وہ نفرت کی اس انتہا پہ جا چکی ہوئی ہیں کہ دیکھ کے بہت افسوس ہوتا ہے ان کو پاکستان کی انٹیلیجنشیا میں سمجھا جاتا تھا، لیکن میں کہوں گی کہ آج وہ پاکستان کے بدترین جو لوگ ہیں ذہانت کے معاملے میں وہ ان کے اندر گردانے جائیں گے۔ بہرحال انہوں نے جی کہا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی میں کسی بھی وقت کال دے سکتا ہوں دھرنے کی، تو آپ اس کے لیے تیاری رکھیں، تنظیموں کو فالو کریں اور
फंड भी इकट्ठा करें। जाहिर है ये काम ऐसे तो नहीं हो जाते हैं ना, तो जितना फॉरेन फंडिंग उनको आती रही है, वो ममनूआ फंडिंग उनको आती रही है, तो वो लग गई होगी, इतने तो जलसे वो कर रहे हैं, तो अब उनको ज़रूरत है पैसों की। मेरे ख्याल में इसी वजह से वो अपनी ना खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की हुकूमत भी नहीं छोड़ते, क्योंकि उसके वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं ना, पैसे कहाँ से आएंगे उनके पास, तो वो उन्हीं दोनों सूबाई हुकूमतों के वसाइल इस्तेमाल करके अपने ये धरने जलसे जुलूस जो इनको जारी रखना चाहते हैं। तो बहरहाल देखते ये हैं कि आने वाले दिनों के अंदर क्या होता है। अभी एक और मीटिंग हो रही है, उस मीटिंग के से क्या निकलेगा उसके बारे में आने वाले दिनों में हम आपके सामने वो भी खबरें लेके आएंगे। फिलहाल इतना है कि एक जो बड़ी क्लोज मीटिंग थी वो हो चुकी हुई है, और उस मीटिंग के बाद जब शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया से बात की तो उन्होंने सिर्फ सैलाब के ऊपर बात की कि सैलाब के क्या मसले हैं पाकिस्तान में और उनकी किस तरह से हमारे जो दूसरे ममालिक हैं वो हमें मदद कर रहे हैं। कोई इंतशार की बात नहीं की, कोई मुखालिफिन के बारे में कोई ऐसी बात नहीं की, और बड़े ठंडे तरीके से जो उनका मिजाज है उन्होंने सैलाब के बारे में बात की। तो अब देखते हैं कि दूसरी मीटिंग जब ख़त्म होती है, उसके शहबाज शरीफ साहब दोबारा आते हैं तो उसमें से क्या निकलता है वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। अभी तक के लिए इतना ही। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।